जुपिटर की ताकतवर एंट्री। अगले 6 माह की प्लानिंग कर लें। 5 खुशनसीब बुरूज पर पैसों की बारिश होगी। आसान सा जिक्र आपकी जिंदगी बदल सकता है। कीमती मौका। क्या आप जानते हैं कि 12 साल बाद एक ऐसा लम्हा आ रहा है जो आपकी किस्मत, दौलत, रिश्ते और रूहानियत सब कुछ बदल सकता है। 16 जुलाई से सयारा जुपिटर, जो खुशनसीबी, इल्म और खैर बरकत का सयारा है, एक ऐसी ताकतवर पोजीशन में दाखिल हो चुका है जो सिर्फ एक बार जिंदगी में आती है। अगले 6 महीने 5 खास बुर्जों के लिए किस्मत के दरवाजे खुलने वाले हैं। क्या आप उन खुशनसीबों में शामिल हैं? अगर आप दौलत के बंद दरवाजे खुलवाना चाहते हैं, रिश्तों में कशिश लाना चाहते हैं या जिंदगी को एक नई रूहानी समत देना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। ये सिर्फ एक आम हॉरोस्कोप नहीं, ये इन 6 महीनों का नक्शा है जो आपकी जिंदगी बदल सकता है। आइए जानते हैं वो कौन से 5 बुर्ज हैं और कैसे आप इस वक्त से मुकम्मल फायदा उठा सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक और शेयर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जुलाई 2025 एक निहायत अहम फल्कियाती तब्दीली का महीना है, क्योंकि इसी महीने में सयारा मुश्तरी जुपिटर बुर्ज जोजा में एक ताकत और मुकाम पर तलु हो चुका है। ये तुलु महज एक सयारवी हरकत नहीं, बल्कि कई रूहानी, मुआशी और ज़ाती तब्दीलियों का पेश खैमा है। जुपिटर का शुमार उन सयारों में होता है जो वुसअत, खुशनसीबी, इल्म और खैर बरकत के अलम बरदार हैं। जब ये सयारा किसी बुर्ज में कमजोर हालत में होता है तो इंसान की जिंदगी में ताअत्तुल, ज़हनी उलझन और रूहानी जुमूद देखने को मिलता है। लेकिन जब यही सयारा ताकतवर पोजीशन पर आता है तो एक नई जिंदगी, नई उम्मीद और एक नई तवानाई का आगाज होता है। 16 जुलाई 2025 से जुपिटर अपनी ताकत पर कैफियत में दाखिल हो चुका है। अगरचे ये वक्त मुकम्मल शर्फ यानी एग्जाल्टेशन का नहीं, ताहम माहिरीन इन नजूम इसको एक गैर मामूली स्पिरिचुअली रिच फेस करार दे रहे हैं। खास तौर पर इसलिए भी कि ये शर्फी दर्जे 12 साल बाद ही किसी बुर्ज को नसीब होते हैं। अगस्त के वस्त 12 से 17 अगस्त के दौरान जुपिटर की पोजीशन इसकी आला तरीन तवानाई के करीब होगी और यही वक्त होगा जब मुश्तरी अपनी सातों नजर यानी एस्पेक्ट्स के जरिए आलमगीर सतह पर असरअंदाज होगा। जुपिटर चूंकि अमन, इल्म, रूहानियत और मुआशी तरक्की का नुमाइंदा सयारा है, इसलिए दुनिया के मौजूदा तनाव, जंगी फिजा और बेयकीनी के माहौल में इसका एक मजबूत मुकाम पर आना आलमगीर बेहतरी, खुशनसीबी और अमन की तरफ इशारा करता है। पाकिस्तान जैसे ममालिक के लिए भी ये फल्कियाती लम्हा उम्मीद और बुलंदी का पैगाम लेकर आया है। 2025 के आगाज से पाकिस्तान को बैनुल अक़वामी सतह पर जो वक़ार, इज्जत और सफारती सहूलियात हासिल होना शुरू हुई हैं, वो इसी तवानाई की इब्तदाई अलामात समझी जा सकती हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आम फर्द की जिंदगी में जुपिटर की ये राइजिंग क्या तब्दीलियां ला सकती है। वैदिक और यूनानी नजूम के मुताबिक ये राइजिंग अगले 6 माह यानी जुलाई से नवंबर तक 5 मखसूस बुरूज के लिए खास तौर पर निहायत मुस्बत, भरपूर और खुशहाल नताइज लेकर आएगी। अब देखते हैं कि ये तब्दीली किन बुरूज पर कौन से असरात मुरत्तब करती है और अगले 6 महीने किन बुरूज की जिंदगी बदलने वाली है। बुर्ज सौर के लिए जुपिटर का ताकतवर तुलु माली तरक्की और इस्तेहकाम का सुनहरी वक्त समझा जा रहा है। 2025 के वस्त में जब जुपिटर बुर्ज जोजा में राइज हो रहा है तो बुर्ज सौर के लिए ये तब्दीली गैर मामूली अहमियत रखती है, क्योंकि जुपिटर बुर्ज टॉर्स के दूसरे खाने यानी माली वसाइल, ज़ाती आमदनी, जमा पूंजी और मादी तहफ़्फ़ुज़ के घर में अपनी तवानाई को भरपूर अंदाज में जाहिर कर रहा है। ये वो वक्त है जब जिंदगी में रुके हुए माली मामलात नई रवानी इख्तियार करेंगे और वो अफराद जिनके माली हालात किसी वजह से सुस्त रवी या जुमूद का शिकार थे, अब वाज़े बेहतरी महसूस करेंगे। बुर्ज टॉर्स के अफराद अमूमी तौर पर ज़मीनी अनासर के ज़ेरे असर होते हैं, यानी हकीकत पसंद, सुस्त रवी से मगर पायदार अंदाज में तरक्की करने वाले और माली तहफ़्फ़ुज़ को ज़िंदगी में अव्वलीन तरजीह देने वाले। जब जुपिटर जैसा खुशबख्ती, वुसअत और बरकत अता करने वाला सयारा उनके माली घर में ताकत और पोजीशन पर आता है तो ये उनकी फितरत के ऐन मुताबिक मौके पैदा करता है। गुज़िश्ता कई महीनों से अगर कोई कर्ज, रुकी हुई सरमायाकारी, जायदाद की रुकी हुई डील या किसी करीबी अजीज से माली लेन देन में उलझन थी, तो अब इन मामलात में वाज़े नरमी, वापसी या कामयाबी मुतवक्के है। इसके साथ साथ जुपिटर कारोबारी जहन को तक़वियत देगा, यानी अगर आप कोई नया बिजनेस शुरू करने का सोच रहे हैं या मौजूदा काम को वुसअत देना चाहते हैं तो ये 6 महीने सुनहरी मौके लिए हुए हैं। जो लोग तवीलुल मुद्दत सरमायाकारी जैसे स्टॉक, प्रॉपर्टी या सोना चांदी वगैरह में दिलचस्पी रखते हैं, उनके लिए ये वक्त निहायत साजगार है। जुपिटर न सिर्फ माली पहलुओं को रोशन करता है बल्कि इसके असरात शख्सियत पर भी मुरत्तब होते हैं। बुर्ज टॉर्स के अफराद अब ज्यादा पुरएतमाद, मुआशी लिहाज से बाइख्तियार और खुद कफील महसूस करेंगे। इनके अल्फाज में वजन और फैसलों में दूर अंदेशी आएगी, जिसकी बदौलत लोग इन पर एतमाद करेंगे और माली मशवरे देने में दिलचस्पी लेंगे।
یہ بھی ممکن ہے کہ کسی پرانی کوشش یا خواب کو نئی زندگی ملے، جیسے کوئی بزنس آئیڈیا جو پہلے کامیاب نہ ہوا ہو اب دوبارہ آزمایا جائے اور حیرت انگیز کامیابی دے۔ خاندانی سرمایہ، وراثتی معاملات یا مشترکہ مالی معاہدے بھی برج ٹاورس کے حق میں بہتر فیصلے لا سکتے ہیں۔ روحانی اعتبار سے بھی یہ وقت خوشبختی کی علامت ہے۔ جو لوگ صدقہ و خیرات، خدمت خلق یا کسی نیکی کے کام میں حصہ لیتے ہیں ان کے رزق میں غیر معمولی اضافہ دیکھا جا سکتا ہے۔ جوپیٹر کی یہ روشنی محض دولت کی نہیں بلکہ دل کے سکون، تحفظ کے احساس اور اندرونی اطمینان کی بھی پیامگر ہے۔ مجموعی طور پر برج ٹاورس کے لیے جولائی سے نومبر 2025 تک کا عرصہ نہایت قیمتی ہے، ایک ایسا وقت جب مالی خواب حقیقت بن سکتے ہیں، آمدنی میں غیر متوقع اضافے ممکن ہیں اور سرمایہ کاری مضبوط بنیادوں پر کھڑی کی جا سکتی ہے۔ اگر عقل مندی سے فیصلے کیے جائیں اور روحانی پہلو کو نظر انداز نہ کیا جائے تو یہ 6 مہینے زندگی کی سمت ہی بدل سکتے ہیں۔ برج جوزا کے لیے مشتری کا ان کے اپنے ہی برج میں داخل ہونا ایک روحانی، ذہنی اور فکری بیداری کا اشارہ ہے۔ مشتری، جسے علم، وسعت، حکمت اور روحانیت کا سیارہ کہا جاتا ہے، جب کسی فرد کے اپنے برج میں آتا ہے تو وہ صرف بیرونی حالات میں بہتری نہیں لاتا بلکہ اندرونی دنیا کو بھی جگہ دیتا ہے۔ یہی صورتحال اس وقت برج جوزا کے افراد کے ساتھ پیش آ رہی ہے، ایک ایسا وقت جس میں وہ خود کو ایک نئے زاویے سے پہچاننے لگیں گے۔ یہ عرصہ ان کی سوچ کو وسعت دے گا، ان کے خیالات میں وہ گہرائی اور ٹھہراؤ پیدا کرے گا جو پہلے شاید ناپختگی یا عدم استحکام کا شکار تھے۔ برج جوزا چونکہ فطری طور پر تیز فہم، تجزیہ نگار اور تجسس پسند برج ہے، اس لیے مشتری کی توانائی ان خوبیوں کو مزید نکھار دے گی۔ آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے نظریات میں سنجیدگی، آپ کے طرز گفتگو میں وزن اور آپ کے فیصلوں میں وہ بصیرت پیدا ہو رہی ہے جو زندگی کے بڑے فیصلوں میں رہنمائی فراہم کرتی ہے۔ روحانی معاملات کی طرف میلان بھی بڑھے گا۔ وہ افراد جو پہلے صرف ظاہری دنیا میں مشغول تھے اب عبادات، ذکر، مراقبہ، وظائف یا کسی روحانی سلسلے کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں۔ چلے، ریاضت یا سلوک جیسے الفاظ جو ماضی میں صرف سننے تک محدود تھے اب حقیقت بن کر دل کو سکون دینے لگیں گے۔ یہ روحانی سفر محض عقیدے کی حد تک نہیں ہوگا بلکہ آپ کی شخصیت میں نرمی، عاجزی اور شفافیت کا رنگ بھرے گا۔ لوگ آپ سے زیادہ متاثر ہونے لگیں گے، نہ صرف آپ کی باتوں سے بلکہ آپ کی موجودگی سے بھی۔ یہ وقت اندرونی تطہیر کا ہے، جیسے کسی نے آپ کی روح کو ایک نئی چمک دے دی ہو۔ پرانی منفی سوچیں، غیر ضروری فکری بوجھ اور ادھورے خواب اب نئے یقین اور نئے عزم میں بدلنے لگیں گے۔ برج جوزا کے لیے یہ وہ وقت ہے جب وہ نہ صرف اپنے اندر جھانکیں گے بلکہ دوسروں کے دکھ درد کو بھی زیادہ گہرائی سے محسوس کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ اس دوران ان کی موجودگی دوسروں کے لیے بھی باعث سکون ہو سکتی ہے، جیسے وہ خود ایک شفا بن جائیں۔ مزید یہ کہ یہ وقت آپ کی شخصیت میں ایسی تبدیلیاں لا سکتا ہے جو دیر پا ہوں۔ یہ صرف وقتی جذبات نہیں بلکہ ایک نئی بنیاد ہے، ایک ایسا مقام جہاں سے آپ ایک بہتر انسان، ایک بہتر مشیر اور شاید ایک بہتر رہنما بن کر ابھریں۔ جو لوگ خود کو کھو چکے تھے یا اپنی پہچان سے دور ہو چکے تھے اب وہ دوبارہ خود سے جڑنے لگیں گے۔ خلاصہ یہ کہ مشتری کا برج جوزا میں آنا ایک اندرونی انقلاب کی علامت ہے، ایسا انقلاب جو خاموش، پرسکون اور تدریجی انداز میں آپ کی زندگی کے ہر پہلو کو روشن کرتا چلا جائے گا۔ یہ وقت ہے مطالعہ، مراقبہ، خود شناسی اور دوسروں کی رہنمائی کا۔ اگر آپ نے اس روحانی موقع کو پہچان لیا تو یہ صرف موجودہ وقت ہی نہیں بلکہ آنے والے برسوں کو بھی سنوار سکتا۔ برج سمبلا کے لیے ترقی، شہرت اور عالمی مواقع کا دروازہ کھل رہا ہے۔ سال 2025 کے وسط میں جوپیٹر کا برج جوزا میں رائز ہونا برج سمبلا کے لیے غیر معمولی مواقع، سماجی حیثیت میں اضافہ اور بین الاقوامی کامیابیوں کا پیش خیمہ ہے۔ یہ وقت ان افراد کے لیے عزت، شہرت اور کیریئر میں بلند مقام حاصل کرنے کا ہے، خصوصاً ان کے لیے جو مسلسل محنت کرتے رہے ہیں مگر ابھی تک انہیں اس کا خاطر خواہ سلام نہیں ملا۔ سمبلا ایک زمینی برج ہے جس کی فطرت میں تفصیل پسندی، تجزیاتی سوچ اور عملی حکمت عملی نمایاں ہوتی ہے۔ جب جوپیٹر جیسا وسعت، علم اور خوشبختی کا سیارہ آپ کے 10ویں خانے یعنی مقام، شہرت، کیریئر اور عوامی ساکھ پر اثر انداز ہو تو ایسا وقت پیدا ہوتا ہے جس میں آپ کے ماضی کی کوششیں نمایاں ہوتی ہیں اور آپ کے لیے نئے دروازے کھلتے ہیں۔ اگر آپ آن لائن بزنس، ای کامرس، اسٹاک مارکیٹ یا کرپٹو کرنسی جیسے جدید اور ورچوئل پلیٹ فارمز سے وابستہ ہیں تو جوپیٹر کا یہ دور آپ کے لیے غیر معمولی کامیابیاں لا سکتا ہے۔ ایسے افراد جو یوٹیوب، بلاگنگ، فری لانسنگ یا ڈیجیٹل مارکیٹنگ جیسے شعبوں میں جدوجہد کر رہے تھے ان کے لیے یہ مہینے خوشخبریوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ ناظرین میں اضافہ، آمدنی میں بہتری اور پروفیشنل شناخت کی مضبوطی واضح ہوگی۔ اسی طرح اگر آپ اعلیٰ تعلیم، ریسرچ یا کسی علمی یا تحقیقی میدان سے منسلک ہیں تو بین الاقوامی وظائف، اسکالرشپ یا غیر ملکی اداروں سے جڑنے کے مواقع آپ کی دسترس میں آ سکتے ہیں۔ ہجرت کے خواہش مند افراد کے لیے یہ وقت خاص طور پر مبارک ثابت ہو سکتا ہے،
बशर्ते कि वो कागजी कार्रवाई और कानूनी तफसीलात में एहतियात से काम ले। एक और अहम फल्कियाती खबर यह है कि सुमला का रूलिंग सियारा मरकरी जुलाई के तीसरे हफ्ते में पसे रफ्त यानी रेट्रोग्रेड का शिकार हो रहा है, जो सुमला के लिए वक्ती उलझने, फैसला साजी में इबहम और जहनी बोझ ला सकता है। मगर जैसे ही अगस्त का पहला हफ्ता ख़त्म होता है, मरकरी दोबारा सीधी हरकत में आ जाएगा और सुमला के अफराद की जहनी शफाफियत, एतमाद और तज्जियाती महारतें दोबारा पूरी कुव्वत के साथ फ़ाल हो जाएंगी। इसके बाद लिए गए फैसले न सिर्फ दुरुस्त होंगे बल्कि उनके देरपा और मुस्बत नताइज भी हासिल होंगे। इस वक्त में एक चीज़ इंतहाई अहम है, अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें और ख़ुद को महदूद सोच या माजी के नाकाम तजर्बात से आज़ाद करें। बुर्ज सुमला के लोग अमूमन बहुत ज़्यादा खुद तनकीदी करते हैं और बार बार अपनी सलाहियतों पर शक करते हैं, मगर अब कायनात आपके हक में है। अगर आपने सच्चाई, महारत और सलीके से काम किया तो कायनाती निज़ाम आपको वो मकाम ज़रूर देगा जिसके आप हकदार हैं। मजमूई तौर पर ये 6 महीने बुर्ज सुमला के लिए कामयाबी, इज़्ज़त, बैनुल-अक़वामी राब्तों और प्रोफेशनल साख के इस्तेहकाम के हैं। ये वो वक्त है जब आपको न सिर्फ दुनिया देखेगी बल्कि आपके काम को सराहा जाएगा, बशर्ते कि आप अपने अंदर के नकात को खामोश रखकर आगे बढ़ें और मौके को पहचानकर अमल करें। बुर्ज कौस यानी सैजिटेरियस के लिए माली शराकत, ताल्लुकात और ज़हनी सुकून का नया दौर शुरू हो चुका है। जुपिटर, जो कि खुद बुर्ज कौस का हाकिम सैयारा भी है, जब बुर्ज जौज़ा में दाखिल हो रहा है तो कौस के लिए ये वक्त ख़ास अहमियत इख्तियार कर लेता है। जुपिटर ना सिर्फ वुसअत, कामयाबी और रूहानी रोशनी का नुमाइंदा है, बल्कि जब ये अपने ही ज़ेरे असर बुर्ज के 7वें खाने में मुतहर्रिक होता है तो वो शराकतदारी, इज़्दिवाजी ज़िंदगी, मुआहिदात और समाजी ताल्लुकात पर गहरा असर डालता है। यही वजह है कि 2025 का वस्त कौस के लिए ज़िंदगी के कई अहम दरवाजे खोलने वाला है। इस अरसे में अगर बुर्ज कौस के अफराद किसी पार्टनर के साथ कारोबार कर रहे हैं, चाहे वो ज़िंदगी का साथी हो, दोस्त हो या कोई पेशावर साथी, तो इसमें तरक्की, इस्तेहकाम और माली कामयाबी के भरपूर इम्कानात हैं। शराकतदाराना बिजनेस मॉडल्स जैसे रियल एस्टेट, एजेंसी मॉडल्स, जॉइंट वेंचर्स या सरमायाकारी की सूरतें कौस वालों के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं, बशर्ते कि एतमाद, दयानत और मुनासिब मनसूबाबंदी को बुनियाद बनाया जाए। नौकरी पेशा अफराद के लिए भी ये वक्त इंतहाई साजगार है। जुपिटर की मौजूदगी की वजह से वो लोग जिन्हें तवील अरसे से तरक्की नहीं मिल रही थी या वो तनख्वाह या मराआत में इजाफे के मुंतज़िर थे, अब उनके लिए इम्कानात खुलते जा रहे हैं। दफ्तर के माहौल में उनकी साख मजबूत होगी, सीनियर्स की तरफ से तारीफ मिल सकती है और नए मौक़े हाथ आ सकते हैं। कौस के अफराद के लिए एक और खुशआइंद पहलू ज़हनी सुकून और मस्बत तवानाई का बहाल होना है। पिछले कुछ अरसे से ज़हनी उलझन, शुकूक या मुसलसल तज़ब्ज़ुब का सामना करने वाले अफराद अब ज़्यादा मुतवाज़न और पुरउम्मीद महसूस करेंगे। इसकी बदौलत नए रिश्ते बनने के इम्कानात पैदा होंगे, ख्वाह वो ज़ाती नौइयत के हों या पेशावराना। शादी के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए ये वक्त ख़ास तौर पर मुवाफ़िक है। ऐसे लोग जिनके रिश्ते पिछले महीनों में टूट-फूट का शिकार हो गए थे, वो दोबारा बहाल हो सकते हैं या उनसे बेहतर रिश्ते सामने आ सकते हैं। मज़ीद ये कि कानूनी मामलात, मुआहिदात और शराकती फ़ैसले जैसे मुश्तरका जायदाद, इश्तिहारी या कानूनी मुआहिदे में कामयाबी के इशारे नुमायां हैं। अगर किसी कानूनी पेचीदगी या गलत फहमी का सामना था तो ये वक्त वजाहत, माफ़ी और नए सिरे से आगाज़ के लिए बेहतरीन है। रूहानी तौर पर भी कौस के अफराद के लिए ये महीने अंदरूनी इत्मीनान, दुआ और ताल्लुकात में मोहब्बत और मेहरबानी बढ़ाने के होंगे। चूंकि कौस एक फितरी तौर पर खुशमिजाज और फिक्री बुर्ज है, लिहाजा ये वक्त इसके अंदरूनी एतमाद को वापस लाने और इसे नई रूहानी बुलंदियों पर ले जाने वाला है। मुख्तसरन, जुपिटर की ये पोजीशन बुर्ज कौस के लिए ताल्लुकात में बेहतरी, शराकतदारी में कामयाबी, माली फ़वाइद और रूहानी सुकून का हसीन इम्तिजाज बनकर आई है। अब वक्त है कि कौस अपने ताल्लुकात को निखारे, दिल से माफ़ करे और इन मौक़े से भरपूर फ़ायदा उठाए जो कायनात उसके सामने पेश कर रही है। बुर्ज हूत यानी पाइसेस के लिए जुपिटर की हालिया पोजीशन एक निहायत बाबरकत, गहरी और जज्बाती लिहाज से भरपूर दौर की नवीद लेकर आई है।
چونکہ جوپیٹر خود برج ہود کا حاکم سیارہ ہے، اس لیے جب یہ برج کے چوتھے گھر میں داخل ہوتا ہے تو اس کا اثر صرف ظاہری حالات پر نہیں بلکہ ہود کی باطنی دنیا، جذباتی استحکام، خاندانی ڈھانچے اور روحانی شعور پر بھی گہرائی سے مرتب ہوتا ہے۔ چوتھا گھر وہ مقام ہے جو انسان کے ذاتی گھر، آبائی جائیداد، خاندانی تعلقات، جذباتی سکون، گاڑیاں، زمینی وسائل اور اندرونی سلامتی سے جڑا ہوا ہے۔ اس لیے جوپیٹر کا یہاں موجود ہونا نہ صرف خوش قسمتی کی علامت ہے بلکہ ایک ایسے دور کی علامت ہے جس میں ہود کے افراد کو زمین سے جڑے تمام معاملات میں خوشخبریاں مل سکتی ہیں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں پراپرٹی اور جائیداد کی۔ وہ افراد جو زمین، مکان یا تعمیراتی شعبے سے وابستہ ہیں یا جو مستقبل قریب میں کسی ریل اسٹیٹ انویسٹمنٹ، مکان کی خریداری یا نئی رہائش کے بارے میں سوچ رہے ہیں، ان کے لیے یہ وقت نہایت موزوں ہے۔ اگر آپ نے ماضی میں کوئی زمین یا جائیداد لی ہوئی تھی اور اس سے متعلقہ کوئی قانونی مسئلہ، رکاوٹ یا مالی رکاوٹ درپیش تھی، تو اب اس کے حل ہونے کے واضح آثار ہیں۔ ہود کے ان افراد کو مالی فوائد مل سکتے ہیں جنہوں نے پراپرٹی میں سرمایہ کاری کی تھی۔ گاڑی یا سواری کی خریداری کا ارادہ رکھنے والوں کے لیے بھی یہ وقت سازگار ہے۔ نہ صرف مناسب مواقع سامنے آئیں گے بلکہ آپ کو بہترین قیمت اور قسطوں کی صورت میں آسانی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ گھریلو زندگی اور خاندانی تعلقات میں بھی بہتری متوقع ہے۔ پچھلے کچھ عرصے میں اگر گھر کے ماحول میں کسی وجہ سے تناؤ، غلط فہمی یا بد اعتمادی پیدا ہو گئی تھی تو اب یہ وقت محبت، ہم آہنگی اور باہمی احترام کو دوبارہ فروغ دے گا۔ ماں یا والدہ سے رشتہ خاص طور پر مضبوط ہوگا۔ ان کی صحت، برکت یا دعائیں آپ کے لیے ایک روحانی ڈھال بنیں گی۔ محبت کے رشتوں میں قربت بڑھے گی۔ اگر آپ کسی سے منسلک ہیں لیکن درمیان میں کوئی غلط فہمی یا فاصلہ پیدا ہو چکا تھا تو اب وہ آہستہ آہستہ ختم ہوگا۔ اس کے علاوہ تنہا افراد کے لیے یہ وقت نیا رشتہ ملنے یا کسی گہرے روحانی تعلق کا آغاز کا ہو سکتا ہے۔ نفسیاتی اور روحانی طور پر بھی یہ مہینے گہرے اثرات چھوڑیں گے۔ برج ہود چونکہ خود ایک جذباتی اور روحانی برج ہے، اس لیے جوپیٹر کی یہ پوزیشن آپ کے دل و دماغ میں سکون، توکل اور داخلی طاقت پیدا کرے گی۔ مراقبہ، دعا، گھر میں عبادات اور خاندان کے ساتھ وقت گزارنے سے آپ کو وہ اندرونی استحکام حاصل ہو سکتا ہے جس کی آپ کو طویل عرصے سے تلاش تھی۔ حاسدین یا منفی توانائیوں سے بھی نجات کے آثار ہے۔ وہ لوگ جو آپ کے خلاف سازشیں کرتے تھے یا جن کی موجودگی آپ کی زندگی میں ذہنی دباؤ پیدا کرتی تھی، وہ اب یا تو خود دور ہو جائیں گے یا ان کی حیثیت بے اثر ہو جائے گی۔ مختصراً جوپیٹر کی یہ پوزیشن برج ہود کے لیے گھر، خاندان، جائیداد، محبت اور روحانی سکون کا حسین امتزاج ہے۔ یہ وقت ہے خود کو سنوارنے، خاندان کے قریب آنے اور ان تمام جذباتی زخموں کو بھرنے کا جو وقت یا حالات نے دیے تھے۔ کائنات آپ کی پشت پر ہے، آپ صرف دل صاف رکھیں اور ان برکتوں کو خوش دلی سے قبول کریں جو جوپیٹر آپ کی جھولی میں ڈال رہا ہے۔ اگرچہ جوپیٹر کی یہ رائزنگ تمام 12 بروج پر کسی نہ کسی صورت اثر انداز ہوگی، لیکن یہ 5 برج خاص طور پر اس کے اثرات سے فیضیاب ہوں گے۔ اگلے 6 ماہ کے دوران انہیں روحانی، معاشی اور سماجی ترقی کے بیش بہا مواقع میں اثر آئیں گے۔ یہ وقت ہے کہ فرداً ہر شخص اپنی روحانی توانائی کو جگائے، اپنے عقائد کو مستحکم کرے اور وہ اعمال اپنائے جو جوپیٹر کی خیر و برکت کو اپنی زندگی میں جذب کر سکے۔ خاص طور پر سورہ واقعہ، سورہ لیل یا سورہ فتح جیسے قرآنی وظائف اس وقت نہایت مؤثر ثابت ہو سکتے ہیں۔ آخر میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ 2025 کا دوسرا نصف حصہ جوپیٹر کے اس فلکی طلوع کے باعث کئی زندگیوں میں روشنی، وسعت، خیر و برکت اور خوش نصیبی کا نیا باب کھولنے والا ہے۔ اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے صرف فلکی نہیں بلکہ روحانی تیاری بھی ضروری ہے، کیونکہ جب روح تیار ہو تو کائنات کی توانائی اس کی طرف خود کھینچی چلی آتی ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو پھر چینل کو سبسکرائب کرنا تو بنتا ہے۔ ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔